जॉइंट कम्युनिके आया है उसमें पाकिस्तान को एक्यूज किया गया दहशतगर्दी का। बाइडन और मोदी के दरमियान मुलाकात का एक मुश्तरका एलामिया जारी किया गया जिसमें दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की और ये जोर दिया कि पाकिस्तान अपनी सरजमीन इंतहा पसंद हमलों के लिए इस्तेमाल ना होने दे। इंडिया और अमेरिका जो है उसने कल एक स्टेटमेंट जारी हुई है वाइट हाउस से। एलामिया में मुंबई हमलों और पठानकोट के मुल्जमान को इंसाफ के कटहरे में लाने का भी मुतालबा किया गया। इस पर पाकिस्तान ने शदीद रद्द-ए-अमल दिया है। वो नाम ले रहे हैं, सीधा सीधा पाकिस्तान का नाम ले रहे हैं। दैट इज व्हाई वी आर कॉलिंग इट दैट दिस इज मोदीज मोमेंट। इसमें दहशतगर्दी का जिक्र किया गया। आप जानते हैं कि प्रेसर एक सामने आया और ये पहली मर्तबा हुआ कि दोनों का ज्वाइंट प्रेसर था। ये वहां पे जो ये स्टेटमेंट आई है जो आज सुबह पब्लिश हुई है वो स्टेटमेंट जो है मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ी शर्मसारी का बायस है पाकिस्तानी कौम के लिए। सारी बात है व्हेन इट कम्स टू लश्कर तैयबा और व्हेन इट कम्स टू ये जैश ए मोहम्मद और ये सारा तो पाकिस्तान का नाम भी आता है जी कि ये करवाने वाले थे, बनाने वाले थे। अभी क्वेश्चन ये है, वो कह रहे हैं कि जी दोनों ममालिक कंडेम करते हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में और यूज ऑफ प्रॉक्सीज एंड वो कहते हैं पाकिस्तान जो है वो इसको इमीडिएटली बंद करे। इसी तरीके से जो स्पीच की है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, वो स्पीच भी एक तारीखी स्पीच है। सो ये जो एक क्वेश्चन है ये पाकिस्तान की लीडरशिप के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जय हिंद दोस्तों, वेरी वार्म वेलकम टू हिंदुस्तान स्पेशल चैनल। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति जो बाइडेन के बीच गुरुवार को वाशिंगटन में हुई द्विपक्षीय वार्ता में आतंकवाद और कट्टरता के बढ़ते खतरे पर काफी विस्तार से बात हुई। इस वार्ता के बाद दोनों देशों की तरफ से जारी संयुक्त बयान में आतंकवादी गतिविधियों को सरकारी नीति के तौर पर बढ़ावा देने के पाकिस्तान को सख्त शब्दों में समझाया गया है कि उसे इन गतिविधियों को रोकना होगा। उल्लेखनीय तथ्य है कि वर्ष 2021 में मोदी और बाइडेन की पहली द्विपक्षीय वार्ता के बाद जारी संयुक्त बयान में पाकिस्तान का नाम नहीं लिया गया था, लेकिन गुरुवार को जारी संयुक्त बयान में पाकिस्तान का सीधे तौर पर नाम लिया गया। संयुक्त बयान में यह कहा गया है कि भारत और अमेरिका वैश्विक आतंकवाद के खिलाफ एक साथ हैं और हर तरह के आतंकवाद व कट्टरवाद की निंदा करते हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जिस तरह से आतंकवाद के मुद्दे को अमेरिका के साथ मिलकर उठाया है उससे पाकिस्तान में जबरदस्त चिंता की लहर है। दोस्तों, नॉर्मली तो पाकिस्तान में लोगों को नहीं पता कि जो भारत के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी का विजिट है अमेरिका में, इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं पाकिस्तान के लिए। ज़्यादातर लोग तो, मैंने आपको पहले भी कहा था ना कि ये आपस में ही जो है ना वो लड़ झगड़ रहे हैं और इन्फ्लेशन है और ये वो है। जो एक इंडिया और अमेरिका जो है उसने कल एक स्टेटमेंट जारी हुई है वाइट हाउस से। उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा है कि अमेरिका और इंडिया जो है वो साथ खड़ा हुआ है दुनिया में जहाँ जहाँ दहशतगर्दी है और हम एक्सट्रीमिज़म को, वायलेंट एक्सट्रीमिज़म को कंडेम करते हैं जहाँ पे भी हो, किसी शक्ल में भी हो। अच्छा, अब ये भी सारी चीज़ें डिबेटेबल हैं कि वायलेंट एक्सट्रीमिज़म किसको कह रहे हैं, किस लेंस की कह रहे हैं, लेकिन ये क्या है। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बात बताऊं, प्रेसिडेंट बाइडेन एंड प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ये कहा है कि दाइश, अलकायदा, लश्कर जंगवी, लश्कर तैयबा, ये सारे जो ग्रुप्स हैं जो कि ग्लोबली डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको जारी बात है बैन भी होना चाहिए और इनके लोगों को सजाएं भी होनी चाहिए। लेकिन जो उससे बड़ी बात है कि ये तो ठीक है ग्लोबली डेजिग्नेटेड है ना, लश्कर तैयबा हो या जैश ए मोहम्मद हो, हिजबुल मुजाहिदीन हो, अलकायदा हो, दाइश हो, ये इन लोगों ने बड़ा गंद किया इन लोगों ने बड़ा गंद किया और नहीं होना चाहिए था ये गंद। और इसमें जारी बात है व्हेन इट कम्स टू लश्कर तैयबा और व्हेन इट कम्स टू ये जैश ए मोहम्मद और ये सारा तो पाकिस्तान का नाम भी आता है जी कि ये करवाने वाले थे, बनाने वाले थे। अभी क्वेश्चन ये है, वो कह रहे हैं कि जी दोनों ममालिक कंडेम करते हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में और यूज ऑफ प्रॉक्सीज एंड वो कहते हैं पाकिस्तान जो है वो इसको इमीडिएटली बंद करे। ये है वो सवाल। वो कहते हैं पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म कर रहा है। वैसे तो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दुनिया में जहाँ जाते हैं वो पाकिस्तान को कभी नहीं भूलते। ये नहीं है कि वो भूल जाते हैं, भूलते नहीं है वो, लेकिन जब टेररिज्म का लफ्ज़ आए तो वो पाकिस्तान को ऐड कर लेते हैं, अदरवाइज वो पाकिस्तान को याद नहीं करते।
سو یہ جو ایک کوشچن ہے یہ پاکستان کی لیڈرشپ کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور ایک عام پاکستانی، میرے جیسا عام پاکستانی جو یہ جاننا چاہتا ہے کہ یہ کراس بارڈر، ہم نے تو دہشت گردی کی جنگ میں اتنی جانیں دی ہیں، تو یہ ہمیں کیوں الزام دیا جا رہا ہے؟ یہ سوال کا جواب نہ کسی نے دیا، نہ کوئی دینا چاہتا ہے، نہ میجورٹی لوگوں کو اس سوال کا جواب ہے، اور میجورٹی لوگ جو ہیں وہ بس جی حسن کے ڈنڈے۔ اب یہ جو کوشچن ہے کہ جی کراس بارڈر ٹیررزم، آپ کو اس کی سینس کا اگر پتا ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ اور وہ نام لے رہے ہیں، سیدھا سیدھا پاکستان کا نام لے رہے ہیں۔ دیٹ از وائی وی آر کالنگ اٹ دیٹ دس از مودیز مومنٹ، دس از انڈیاز مومنٹ۔ ٹھیک ہے جی، یہ وہ زمانہ نہیں رہا جس سے پرائم منسٹر مودی کو کل ویلکم کیا گیا۔ میں وائٹ ہاؤس گیا ہوا تھا، باہر، اندر نہیں، ٹھیک ہے، میں وائٹ ہاؤس گیا ہوا تھا، وائٹ ہاؤس کے باہر میں گزر رہا تھا اتفاق سے وہاں 1600 پینسلوینیا سے، تو میں نے کہا چلو 10 منٹ یہاں پہ بھی رک جائیں، اور میں کسی کام سے آیا ہوا تھا، تو میں نے کہا دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ خیر اینی ہو، لیکن وہ جو میں گزر رہا تھا تو پرائم منسٹر مودی کا جو موٹر کیٹ ہے وہ دوبارہ انٹر ہو رہا تھا فار آئی تھنک اسٹیٹ ڈنر وغیرہ۔ اینی ہو، اب کوشچن یہ ہے کہ یہ جو چیز ہے کہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ بھائی تم لوگ دہشت گرد ہو، دہشت گردی کر رہے ہو، کیا پاکستان کا کوئی فارن آفس اس کا جواب دے گا؟ کیا ہماری حکومت اس کی جواب دے گی؟ ٹھیک ہے، یہ جو سوال ہے اس کا کون جواب ہوگا؟ ٹھیک ہے جی، میں نے تو ابھی تک جو دیکھا ہے اس میں پاکستان کی فارن آفس نے کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردوں کے خلاف کام کرو، دہشت اور ڈو مور۔ یار یہ کوشچن یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے جی۔ کے لیتے ہیں اس پر کہ جس میں دہشت گردی کا ذکر کیا گیا۔ آپ جانتے ہیں کہ پریسر ایک سامنے آیا، اور یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ دونوں کا جوائنٹ پریسر تھا، یعنی اس میں وہ بھی شریک ہوئے، اس کے بعد پھر ایک اور پریسر بھی صرف اکیلے پی ایم مودی کی طرف سے بھی سامنے آیا۔ لیکن اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو مشترکہ اجلاس سے جو خطاب کیا اس میں بھی کچھ انہوں نے دوران دہشت گردی کے موضوع پر جو ہے وہ بات کی ہے، اور اس میں پاکستان اور چین کا نام لیے بغیر جو ہے دونوں ملکوں پر تنقید کی گئی ہے، جس میں 26/11 اور 9/11 کو بھی یاد کیا گیا ہے، اور اس میں یوکرین روس جنگ پر تشویش کا اظہار بھی کیا گیا اپنی سپیچ کے دوران۔ انہوں نے جنگ لوگوں کو نقصان پہنچاتی ہے یہ کہا، دونوں ممالک کے درمیان جنگ کی وجہ سے ترقی پذیر ممالک بھی متاثر ہوئے ہیں یہ بھی کہا گیا، جنگ کی وجہ سے گلوبلائزیشن کو بھی نقصان پہنچا ہے، سپلائی چین جو ہے وہ لمیٹڈ ہوئی ہے، اور پھر اس کے بعد یوکرین بحران کی وجہ سے یورپ جنگ کے سائے میں ہے، پھر اس میں کئی طاقتیں شامل ہیں، اس میں سنگین نتائج جو ہیں وہ اس کے نکل سکتے ہیں۔ پھر انہوں نے کھل کر کہا کہ یہ جنگ کا دور نہیں ہے بلکہ بات چیت اور سفارتکاری کا دور ہے، اور ہمیں خون بہانے اور اس طرح کی اس پہ جو ہے وہ روکنا ہوگا۔ اور پھر دہشت گردی پر جو ہے وہ اس کے پر بات کی جب انہوں نے، تو چین اور پاکستان کے حوالے سے کہا کہ محاذ آرائی کے سیاہ بادل جو ہیں وہ ہند پیسفک خطے پر بھی اثر انداز ہو رہے ہیں، خطے میں استحکام ہماری مشترکہ جو ہے وہ کوشش ہے، ہم ایک ساتھ خوشی چاہتے ہیں، اور 9/11 اور 26/11 کے حملوں کے بعد بھی بنیاد پرستی اور دہشت گردی پوری دنیا کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے۔